कश्मीर में 42वें रोज भी लॉकडाउन। कश्मीरी आजाद फजाओं को तरस गए। बाजार, दवातेर और तालीमी इदारे बंद। 80 लाख अफराद घरों में बंद। वादी का दुनिया भर से मवासलाती राब्ता भी मुनक़ता। टेलीकॉम सेक्टर को 90 करोड़ का नुकसान। लोग अपने प्यारों की खैरियत जानने को तरस गए। मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल को तब्दील करना जरूरी हो चुका। साबिक अमरीकी नायब सदर जो बाइडन को कश्मीर सूरत हाल पर तशवीश। अमरीकी खारिजा कमेटी के चेयरमैन ब्रैड शर्मन ने कहा कि कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन पामाली हो रही है। ज़ेली कमेटी में मसला कश्मीर पर समाअत UNO जनरल असम्बली इजलास के बाद होगी। मकबूजा कश्मीर सूरत हाल पर 6 अमरीकी सेनेटर्स ने सफीरों को खतूत लिख दिए। मुसलमानों की नस्ल कुशी नामंजूर। पाकिस्तान और भारत में रिवायती जंग हुई तो इख्तिताम एटमी जंग होगा। नताइज इंतहाई भयानक होंगे। वजीर आजम इमरान खान ने भारत को बड़ी तिजारती मंडी समझकर मसला कश्मीर से आंखें चुराने वाली आलमी बिरादरी को खबरदार कर दिया। गैर मुल्की इदारे से इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तान कश्मीरियों के लिए आखिरी हद तक जाएगा। भारतीय फौज ने इबादत गाहों पर हमला किया। कश्मीरी नौजवानों और बच्चों को घरों से उठाकर तशद्दुद किया। बेहोशी पर उन्हें करंट लगाया जाता है। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, जिनीवा में दुनिया को भारत का असल चेहरा दिखाया। मसला कश्मीर के हल के लिए अपोजिशन को भी साथ चलने की दावत। वजीर आजम आजाद कश्मीर का LOC के हंगामी दौरे का ऐलान। LOC पर फायरिंग से मुतासरा शहीद कश्मीरियों के अहले खाना से मुलाकात करेंगे। राजा फारूक हैदर कहते हैं, कश्मीरी जिद्दोजहद हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी। जज्बा आज़ादी को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। पाकिस्तान के दुश्मनों का मगरबी सरहद पर हमला। 4 सिक्योरिटी एहलकार शहीद। दीर में बाड़ लगाने के दौरान अफगानिस्तान से फायरिंग। 3 नौजवान शहीद। लांस नाइक सईद अमीन, मोहम्मद शुएब सवाती और सिपाही काशिफ वतन पर कुर्बान। हिटलर मोदी जंगी जुनून में अंधा हो गया। भारतीय फौज की लाइन ऑफ कंट्रोल पर फिर बिला इश्तियाल फायरिंग। हवलदार नासिर हुसैन समेत 2 अफराद शहीद, 6 जख्मी। ISPR के मुताबिक हाजीपीर सेक्टर में हवलदार नासिर फर्ज पर कुर्बान हो गया। ताल्लुक नारोवाल से है। नकियाल और जंदरूट सेक्टर में गोलाबारी से 40 साला फातिमा बीबी शहीद। 4 खवातीन समेत 6 शहरी जख्मी हुए। पाक फौज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। सरहद पर फौजियों की शहादत पर पाकिस्तान का भारत और अफगानिस्तान से एहतजाज। भारतीय और अफगान नाज़िमुल अमूर की दफातर खारिजा तलबी। सरहद पर फायरिंग के वाक़े पर शदीद एहतजाज। अफगान हुकूमत अपनी तरफ के इलाकों को महफूज बनाने की जिम्मेदार करार। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सऊदी वली अहद से टेलीफोनिक राब्ता। ऑयल रिफाइनरी हमले की शदीद मजम्मत। अमरीका की दिफाई ताउन की पेशकश। सऊदी वली अहद कहते हैं, बैरूनी जारहियत दहशत गर्दी का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ट्वीट में लिखा, अफगानिस्तान में अमरीकी फौजी की हलाकत अच्छा ख्याल नहीं। मुज़ाकरात के लिए बेहतर रास्ते मौजूद हैं। तालिबान नहीं जानते उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है। अमेरिका अमन नहीं चाहता तो ठीक है, जंग जारी रहेगी। तालिबान ने 100 साल तक जंग लड़ने का कह दिया। तालिबान का वफ्द रूस पहुंच गया। रूस का तालिबान को मुज़ाकरात के जरिए मुआमलात तय करने पर जोर।
کشمیری بچے 41 روز سے اسکول نہیں جا رہے، بچیاں گھروں سے نکلنے سے ڈرتی ہیں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اراکین کشمیریوں کی آواز کو سنیں اور قیام امن میں کردار ادا کریں۔ ملالہ یوسفزئی بھی مقبوضہ کشمیر میں جاری انسانی المیے کے خلاف بول اٹھیں۔ مجاہدین افلاک کو سلام، ملکی فضائی نگہبانوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے شاندار تقریب کا انعقاد۔ 1965، 71 اور 27 فروری کو آپریشن سوئفٹ ریڈاٹ میں حصہ لینے والوں نے بریفنگ دی۔ دشمن کو اپنی کمزوری ہماری طاقت کا اندازہ نہیں تھا۔ اسکواڈن لیڈر حسن صدیقی نے کہا، میلی آنکھ سے وطن کی طرف دیکھنے والوں کا حال 27 فروری جیسا ہوگا۔ حکومت کا مختلف قوانین میں تبدیلی لانے کا اعلان۔ وزیر قانون فروغ نسیم کہتے ہیں 50 کروڑ سے اوپر کے الزام پر گرفتار ملزم کو جیل میں سی کلاس ملے گی۔ سابق سیاستدان ہو یا سرکاری افسر، عام قیدی کی سہولتیں ملیں گی۔ دیوانی مقدمات 1.5 سے 2 سال میں مکمل۔ اوورسیز پاکستانیوں کی جائیداد سے متعلق نیا قانون لائیں گے۔ وفاقی اور صوبائی وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ ابھی تک کوئی ڈینگی کا وہ خاتمہ نہیں ہو رہا، کوئی سپرے نہیں ہو رہی، ہم لوگ مرتے جائیں، بس حکومت دیکھے ہمارا تماشا۔ کوئی سہولتیں نہیں دے رہے، ہمارے کل سے مریض ہے، اس کو توجہ نہیں دی گئی اور اس کو ایسے بھیج دیا، کوئی نہ بیڈ دیے، نہ کوئی توجہ دی، نہ کوئی اچھی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے۔ پنجاب میں ڈینگی جانے لینے لگا، حکومت ٹس سے مس نہ ہوئی۔ راولپنڈی میں ایک خاتون دم توڑ گئی۔ پنجاب میں ڈینگی سے ہلاکتوں کی تعداد 3 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں میں مزید 150 مریض رپورٹ۔ پنجاب میں متاثرہ مریضوں کی تعداد 2200 تک جا پہنچی۔ خیبر پختونخوا میں بھی ڈینگی کے 77 نئے کیسز کی تصدیق۔ کراچی میں بھی ڈینگی بے قابو ہو گیا۔ کراچی میں پولیس اور منشیات فروشوں کا گٹھ جوڑ بے نقاب۔ منشیات فروش رحمان گل نے سب کو گل دیا، کہا ہر سپاہی کو 3000 روپے دیتا تھا۔ منشیات فروش کی گرفتاری پر ایس ایچ او سہراب گوٹ معطل۔ دوسری جانب ملیر میں چور گھر سے بآسانی کار لے کر فرار ہو گیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج پبلک نیوز کو موصول۔ اسلام آباد ایکسپریس ہائی وے پر خوفناک ٹریفک حادثہ، 4 نوجوان جاں بحق، 4 زخمی طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل۔ خوفناک حادثے سے گاڑی کے حصے دور جا گرے۔ پاکستانی باکسر محمد وسیم کی دبئی میں شاندار فتح، وطن واپس پہنچ گئے۔ اپنی محنت، کوشش مظلوم کشمیریوں کے نام کی، انشاءاللہ کامیابیوں کا سفر جاری رہے گا۔ اسپین میں سیلابی ریلوں سے 7 افراد ہلاک، 3000 سے زائد بے گھر ہو گئے۔ ندی نالوں میں طغیانی سے پانی شہری علاقوں میں داخل، ملک کی تاریخی بارش ریکارڈ۔ ایک اور سمندری طوفان بہاماس میں آنے کو تیار۔ سمندری طوفان ہمبر 2 بہاماس کے جزیروں پر اپنا زور دکھانے لگا۔ مختلف علاقوں میں تیز ہوا اور شدید بارشوں کا سلسلہ جاری۔